अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हकाइक टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मायरा सुल्तान। नाजरीन, 17 सितंबर बरोज़ बुध पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में FATF बिल्स की मंजूरी ले ली गई, जिस पर अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की जानिब से शदीद रद्द अमल देखने को आया। बिलावल भुट्टो ने भी उन्हें शदीद तनकीद का निशाना बनाया। इनका कहना है कि अपोजिशन की जानिब से 12 बिल्स को जो था उनकी हमायत की गई, लेकिन इसके बावजूद हुकूमत की जानिब से उनकी जो जायज़ तरामीम थी उन्हें किसी खाते में नहीं लाया गया। अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि इन्होंने ऐसी कौन सी तरामीम पेश की थी जिसे हुकूमत ने कोई खातिर ख्वाह उसमें हुकूमत की जानिब से कोई उसमें कोई पेशरफ नहीं की गई और क्यों उनको रिजेक्ट कर दिया गया। इसी हवाले से शो में बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं नूर मोहम्मद कसूरी साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, और उनके साथ तशरीफ फरमा है शाहिद भट्ट साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। तो चलिए इनसे पूछते हैं कि इन्होंने ऐसी कौन सी तरामीम पेश की। शाहिद भट्ट साहब, सबसे पहले आपसे शुरुआत करूंगी। कल से अपोजिशन ने खूब शोर मचाया हुआ है, लेकिन देखने में जो आया कल आपके अपोजिशन के 34 अरकान कल इस इजलास से गायब थे। तो अगर आप लोगों का कोई इतना शदीद रद्द-ए-अमल आना था इस पर, तो फिर आपके अरकान गायब क्यों थे? बात आपने बड़ी अच्छी की है। मैं पहले तो ये बताऊं, पार्लियामेंट का जो मुश्तरका इजलास होता है उसमें सबको आपने देखा कि तमाम हाउसेस को इकट्ठा होना आता है। अब चूंकि पहले गवर्नमेंट को नाकामी हो चुकी थी सेनेट में भी, अब उन्होंने अचानक इजलास बुलाया, एट सडन सर बुलाया। जो अब लोग कह रहे हैं कुछ एब्सेंट थे, तो जाहिर बात है हर आदमी हर वक्त अवेलेबल नहीं होता, जिसकी वजह से वो नहीं पहुंच सके, उसमें हुकूमती नुमाइंदे भी नहीं पहुंच सके। लेकिन 18 लोग जो थे वो नहीं आ सके, लेकिन ऑपोजिशन की जानिब से 34 अरकान नहीं काउंटिंग गलती की है। उस काउंटिंग में भी इन्होंने गड़बड़ की है। ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने खुद हुकूमत को फ्री हैंड दिया यहाँ पर? ऐसी बात नहीं है जी। असल में ये हुआ, इन्होंने पार्लियामेंट में जो बिल की एजेंडा, जो जाहिर बात है, देखिए जब भी कोई एजेंडा पेश किया जाता है पार्लियामेंट में तो उसके ऊपर एक डिबेट होती है जी। एक जो डेमोक्रेटिक वे है, जो लेजिस्लेशन का एक तरीका होता है कि आप बिल्स को जब पेश करते हैं, अमेंडमेंट जो भी उसमें आपने लानी होती है, उसके ऊपर एक पूरा मौका दिया जाता है अपोजिशन एक पॉजिटिव क्रिटिसिज्म करनी होती है। हुकूमत ने जो अमेंडमेंट करवानी होती है वो विद द कंसेंसस ऑफ अपोजिशन जो होती है ना, वो अगर वो अप्रूवल बिल में आए तो फिर वो एक लॉ ऐसा बना जाता है जो सबके लिए एक्सेप्टेबल होता है। हमेशा ये होना चाहता है कि जब भी कानून बने उसको पब्लिक के लिए भी छोड़ा जाए कि पहले पब्लिक पढ़े कि क्या ये हम कानून बनना है, उसके लिए डिबेट, इसलिए हम टाइम देते हैं। लेकिन अब इसमें ये होता है कि आप स्पीकर साहब का एटीट्यूड देखें, रवैया या देखें कि जब अपोजिशन कह रही है कि जनाब एक एक शेख के ऊपर हमारे साथ बहस करें, हम एक एक अमेंडमेंट के ऊपर आपसे डिबेट करेंगे, वो उनको टाइम नहीं दे रहे और वो जबरदस्ती उस कानून को रातों रात कहते हैं कि हमने ये कवानीन पास करनी, क्योंकि ये उनका स्टाइल हो अभी तक जो ना प्रेसिडेंशियल वाला है, वो आर्मी स्टाइल बना रहे हैं, सदारती ऑर्डिनेंस की तरह। जिस तरह उन्होंने पहले 7 8 नहीं 17 18 उन्होंने ऑर्डिनेंस बना के कवानीन बना ली, इसी तरह उन्होंने कल ये किया। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास पूरी दुनिया में देखा जाता है जी। इनका एटीट्यूड गलत था, इनका रवैया गलत था, जमहूरी तरीके से वो अमेंडमेंट नहीं हुई, उसके ऊपर डिबेट नहीं हुई, अपोजिशन को हक नहीं दिया गया कि वो उसके ऊपर डिबेट करे। शहबाज शरीफ साहब का कहना है कि असद कैसर साहब ने उनको डिबेट नहीं करने दी इस पर। जी बिल्कुल ऐसे ही है। शहबाज शरीफ साहब जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि स्पीकर जो होता है वो किसी पार्टी का नहीं गिना जाता। स्पीकर इज द इम्पार्शियल पर्सनैलिटी ऑफ द, वो हाउस का कंस्टोडियन होता है। तो जब वो स्पीकर बन जाता है तो उसने फिर ये पार्टी नहीं देखनी होती, उसने पूरे मुल्क को देखना होता है, पूरे पार्लियामेंट को देखना होता है, उसने मौका देना होता है दोनों को इक्वली कि हम दोनों जो है ना पार्टीज, दोनों अपोजिशन और हुकूमती नुमाइंदे मिलके इसको कंसेंसस से ला बने। असद कैसर साहब का जो रवैया था, एटीट्यूड, वो बहुत एग्रेसिव था। उन्होंने बिल्कुल उसमें मौका नहीं दिया और अपोजिशन को मजबूर कर दिया कि आप बोलेंगे तब भी हम यही काम करेंगे, अब नहीं बोलेंगे तब भी हम यही करेंगे। इसलिए उन्होंने बगैर किसी डिबेट के कवानीन को फौरन पास करवा के इस अवाम के लिए ऐसे कवानीन बनवा दिए जो फायदेमंद तो हैं। मैं ये नहीं कहता कवानीन का फायदा नहीं होता, नए बनते हैं, लेकिन अगर वो दिली तौर पर एक्सेप्टेबल न किया जाए, अवाम को पढ़ने का मौका ना दिया जाए या मुंतखब नुमाइंदों को उसके ऊपर पूरी बहस करने का मौका ना दिया जाए, तो वो कानून जो बनता है वो कभी भी सही नहीं होता, वो कंट्रोवर्शियल रहता है हमेशा।
اور اس میں لوگ جو کہتے ہیں یہ قانون کثیر صاحب آپ کی طرف آؤں گی, آپ بھی اس پہ کامنٹ کیجیے گا کہ بلاول صاحب کی جانب سے بھی اس کے اوپر شدید رد عمل دیکھنے میں آیا. ان کا کہنا ہے کہ اسد کیسر صاحب کے لیے ہم عدم اعتماد کی تحریک لے کے آئیں گے, چلا دیں گے, انہوں نے ہمیں ڈبیٹ نہیں کرنے دی ہے, حالانکہ ان کے اپنے اراکین جو تھے وہ اسمبلی میں مسنگ تھے اس وقت. تو آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مطلب اصل میں بات یہ ہے کہ یہ پہلے جو سیاست میں لوگ ہوتے تھے نا, وہ سیاست کو ایک نیشنل انٹرسٹ کے طور پہ اور یا ملکی معاملات کے لیے لوگ کرتے تھے سیاست میں. لیکن 85 کے بعد ایک قباحت پیدا ہو گئی کہ سیاست میں ایک سمجھتے دانستگی سے یا لاداستی کہ کاروباری طبقے کو بھی ہم نے سیاست میں شامل کر لیا. تو کاروباری طبقے کے آنے سے جو سیاست میں جو یہ قباحت پیدا ہوئی, تو اب چاہے مختلف قسم کے, اب جیسے پہلے یہ ہوتا تھا کہ جیسے شاہد بٹ صاحب نے کہا ہے کہ کاروباری لوگ جو کام کرتے ہیں ان کو کوئی نہیں پوچھتا, چاہے وہ کیسے پیسے لائے ہیں, کیسے گئے ہیں, یہ وہ. اس لیے وہ جب بھی ملکی قوانین بنتے تھے کوئی پولیٹیکل پارٹیز ان کو پڑھتی تھی اور اسی کے مطابق قواعد و ضوابط کے مطابق فیصلے کرتے. لیکن اب یہ 85 کے بعد اب یہ کارٹل ہے, چاہے آپ شوگر مل کا لے لیں, سیمنٹ کا لے لیں, آٹو موبائل کا لے لیں, آئل کا, جتنے بھی آپ پروجیکٹ فرٹیلائزر کا لے لیں, اس میں کوئی نہ کوئی جو مفادات ہیں, کہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈر ہوں گے, کہیں مسلم لیگ کے ہوں گے, کہیں جماعت اسلامی کا بیٹھا ہوگا, کسی میں عوامی نیشنل پارٹی کا ہوگا. اسی طریقے سے اب پولیٹیکل پارٹیز کو بھی کاروبار میں بھی ان کے مفادات ہیں. اس لیے اب وہ جب بھی کوئی قانون آئے گا یا کوئی بھی آپ کو ضابطہ لانے کی کوشش, تو وہ اس وقت نیشنل انٹرسٹ ان کے ذہن میں نہیں ہوتا. اس وقت ان کو اپنے مفادات بھی ہوتے ہیں کہ اگر جیسے میں نے ایک ہمارے بڑے قریب ترین دوست ہیں رزاق داؤد صاحب, وہ بڑے اچھے ہیں, لیکن جب بھی وہ کبھی ان کا فرٹیلائزر کا آتا ہے ایشو ہوتا ہے یا اس کا آتا ہے کوئی مطلب پاور کا, تو وہ اس دن سب سے پہلے اجلاس میں پہنچتے ہیں. اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے, مطلب ان کے مفادات ہیں. وہ اسلام نے اس کو پہلے دن طے کر دیا تھا جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب خلیفہ پہلے بنے, تو جب وہ خلیفہ بنے تو وہ دکان پر جانے لگے اپنے یا کاروبار پر, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی مرتضیٰ نے ان سے پوچھا کہ آپ کدھر جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں کاروبار. انہوں نے کہا آج کے بعد آپ کاروبار نہیں کر سکتے, کہ اگر خلیفہ کاروبار کرے گا تو پھر لوگ اسی کی طرف جائیں گے, تو آج کے بعد آپ کاروبار بند, ہم بیت المال سے آپ کو دیں گے. اس کے بعد جو یہ لوگ, اس کے بعد معاشرہ جو آیا جس کو آپ کہہ سکتے ہیں ڈیموکریسی کا, انہوں نے یہ کہہ سکتے ہیں کہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ کا قانون بنا دیا. لیکن پاکستان میں بدقسمتی سے یہ قوانین وغیرہ اور جہاں ہمارے تمام جہاں اور چیزیں بھی نظر انداز ہوتی رہی, یہ بھی قانون نظر انداز ہوتا رہا. ہم کمپٹیشن کمیشن ہمارے ہے, مونوپلیز اتھارٹی وغیرہ نہ بنے, لیکن اس پہ عمل درآمد. ہمارا یہاں ریگولر جو ریگولیٹر ہے نا, اس کا سسٹم ویک ہے. اور بات یہ ہے کہ دوسری بات یہ ہے کہ جو سیاست ہے نا, وہ سیاست آپ محلات میں نہیں سیکھ سکتے, نہ آپ بڑے بڑے مطلب ہے کہ فارم ہاؤسوں میں. جو سیاست تو وہ بندہ کرے گا جس نے صبح اٹھ کے کہوہ خانے پہ بھی بیٹھا ہے اور سڑک پر بھی بیٹھا ہے, اس کو پتا ہوتا ہے. اب جیسے میاں شہباز شریف صاحب ہیں, وہ مطلب ہے کہ وہ بڑے اچھے, مطلب ان کو تجربہ ہے حکومت چلانے کا. میاں نواز شریف ہے 3 مرتبہ. لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ آج بھی ان کا جب رویہ ہوتا ہے نا, ان کے کسی نہ کسی شاید یہی ہوتا ہے کہ ان کا رویہ پولیٹیکل نہیں ہے, نان پولیٹیکل ہے. پرسنل انٹرسٹ نظر آتے ہیں, مطلب نہیں پرسنل انٹرسٹ نہ بھی ہوں تو ان کا رویہ, ان کی گفتگو تو یہ ہے کہ جس طریقے سے شاہد بٹ صاحب نے فرمایا ہے کہ وہ حالانکہ میں خود یہ سمجھتا ہوں کہ جو جوائنٹ سیشن ہوتا ہے اس سے بل کبھی منظور نہیں کرائے جاتے. کبھی مطلب پہلے بھی یہ بڑا ایکسٹرا آرڈنری کوئی بات ہوتی ہے نا تو پھر آپ لاتے ہیں. لیکن اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ کیونکہ اس وقت سینٹ میں حکومت کے پاس کوئی ہے, مطلب تعداد کم ہے, تو وہ پھر ظاہر ہے کہ ان کو یہ اس وقت پاکستان پہ یہ جو مطلب پابندی لگائی ہوئی ہے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی کہ یہ فیٹر جو بل ہے وہ اس کی ایک شک ہے اینٹی منی لانڈرنگ,
کہ یہ ٹیرر فائنینسنگ کے لیے استعمال ہوتی ہے اور ہم کسی نہ کسی طریقے سے یہ سوال میرا آپ دونوں سے ہے کہ جو منی لانڈرنگ کا سلسلہ عرصہ دراز سے اس ملک میں چل رہا تھا، اگر FATF کے بلز کے ذریعے اسے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو اس پر آپ لوگوں کو اتنا اعتراض کیوں ہے؟ کیا چاہتے ہیں آپ لوگ کہ کوئی آپ لوگوں کو پوچھنے والا نہ ہو؟ جتنی مرضی منی لانڈرنگ ہو، کوئی اپوزیشن جتنی کرپشن ہو چکی ہے، کوئی نہ پوچھے کہ کیوں کر رہے ہیں، اور آنے والے وقت میں بھی آپ لوگ کیا کرنا کیا چاہتے ہیں؟ منی لانڈرنگ کا دیکھیں، منی لانڈرنگ کے اوپر ایشو کسی کو بھی نہیں ہے. اینٹی منی لانڈرنگ کا بل جو ہے وہ پہلے بھی ہے، اب بھی ہے. اب اس میں امینڈمنٹ ہو رہی ہے. کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جو آپ کا ایک رویہ ہے کسی بل کو پاس کرنے کا، یا آپ کسی پرسنل کے لیے، جس طرح بھی حضور صاحب نے بات کی نا جی، یہ جو بل بنتے ہیں، قوانین بنتے ہیں، وہ پوری قوم کے لیے بنتے ہیں، پورے پاکستان کے لیے بنتے ہیں. لیکن آپ اس میں ترمیم کروانا کیوں چاہتے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں. اس میں ترمیم یہ نہیں، آبجیکشن ہمارا صرف یہ ہوتا تھا کہ یہ جو منی لینڈنگ کی جو بات کر رہے ہیں، اینٹی منی لینڈنگ، یہ جس رات کو پرائم منسٹر کہہ رہا تھا جی وہ 100 ارب کی جی، تو جناب علی 1 سال میں کرپشن کا پیسہ باہر نکلتا تھا جی، 2 سالوں میں ہم نے اتنا سیو کر لیا. سیو کسی جگہ نہیں ہوا. قوانین میں یہ ہوتا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پروف دیں. آپ پہلے یہ کہتے ہیں منی لانڈرنگ اور اینٹی منی لانڈرنگ کہ روکنا کیسے آپ نے کہ منی یہاں پاکستان سے باہر جا رہی ہے. اگر کوئی کرپشن ہو رہی ہے تو اس کو چیک اینڈ بیلنس کے ادارے کس کے اوپر ہے؟ ہر ادارے کا چیک ہو کہ وہ کرپشن نہ کرے. لیکن جو سسٹم یہ بنانا چاہتے ہیں وہ تو آلریڈی قانون ہے کہ باہر پیسے جا رہے ہیں. اداروں کے بھی خلاف ہیں. اے پی سی کس لیے بن رہی تھی؟ کیوں آپ لوگ ساری اپوزیشن پارٹیز اکٹھی ہو رہی تھی؟ کیوں آپ لوگ نیب کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ کیوں آپ لوگ نہیں چاہتے کہ احتساب ہو اس ملک میں؟ میں بتا، احتساب سب کا ہو. میں یہ کہتا ہوں لا از فار آل، اور احتساب بھی سب کے لیے ہونا چاہیے. لیکن جو ہمیں آبجیکشن ہے کہ دیکھیں احتساب کس کا ہو رہا ہے؟ صرف میاں نواز شریف کا. کس کا ہو رہا ہے جی؟ پیپلز پارٹی کا جی. پرسنل بندوں کا ہو رہا ہے، سب کا نہیں ہو رہا. اچھا، جو میں کہتا ہوں احتساب ہونا چاہیے نہیں. دیکھیں نیب نے سی ایم پنجاب کو بھی تو طلب کر دیا تھا اس سے پہلے. کیا کیا نیب نے؟ اس نے بتائیں نا مجھے. طلب کیا، انکوائری کرنے کے بعد اس کو کیا کیا؟ پھر آپ یہ بتائیں پیپلز پارٹی والوں کے ساتھ کیا ہو گیا ہے، نون لیگ والوں کے ساتھ کیا ہو گیا؟ ہم کہتے ہیں کراس سا بورڈ سب کو بلائیں نا. ترین صاحب کو باہر سے بلائیں جی، رزاق داؤ صاحب کا بھی ہے، وہ سب لوگوں کے کریں. بے شمار سکینڈل سے وہ کریں. تو شہباز نے بتا دیے کہ نواز شریف صاحب کا باہر سے آ رہے ہیں. نواز شریف صاحب تو اپنی صحت کے لیے وہاں کر رہے ہیں، وہ تو اپنے فیس کر گئے ہیں. انہوں نے کورٹ میں پہلے بھی یہ کیا. اب ہم جو کرنے لگی ہیں نا جی وہ یہ ہے، احتساب سے ہم نہیں ڈرتے، انتقام سے ڈرتے بھی نہیں ہیں. ہم انتقام کا بدلہ بھی لینا جانتے ہیں. ہم یہ صرف اے پی سی کا صرف مقصد یہ ہے کہ ہم اس حکومت کو، پوری اپوزیشن جماعتیں اکٹھی ہوں گی 20 ستمبر کو، اور اس میں ایک لائحہ عمل طے کریں گے. گورنمنٹ کو ایک وارننگ دی جائے گی کہ آپ معیشت کو تباہ کر رہے ہو، آپ ملک کی اکانومی ختم کر رہے ہو، ملک میں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، جو گڈ گورننس نہیں ہے. اگر وہ اس کو صحیح نہیں کرتی پھر ہمارے پاس 2 آپشن ہیں. یا تو پرائم منسٹر ول بی ریپلیسڈ بائی دا عدم اعتماد، اور دوسرا آپشن ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم خود ریزائن دیں. ساری اے پی سی پارٹی پبلک جو ہے خود چاہتی ہے کہ سڑکوں پہ ہمیں بلایا جائے. مہنگائی بہت ہے، لا قانونیت بہت زیادہ ہے. تو 3 آپشن ہیں جس کے اوپر اے پی سی عمل ہوگا. پہلی ہے تھریٹ، ان کو وارننگ دینی کہ معیشت ملک کو ہم نے تباہ نہیں ہونے دینا. دوسری یہ ہے اگر یہ باز نہیں آتے، موقع ان کو دیتے ہیں، اگر پھر بھی باز نہیں آتے تو پھر پرائم منسٹر ول بی ریموو بائی عدم اعتماد. اکثریت ہمارے پاس ہوگی. اور تیسرا آپشن ہمارے پاس ہے کہ اگر یہ بھی نہیں کرنا، اس کو کنٹینیو کرنا ہے، ان کو موقع دیں گے. آپ کسی نہ کسی، بے شک اپنی پارٹی میں سے کسی اور کو لانا چاہتے ہیں لے آئیں، جس طرح پہلے ہوا ہے. کیا ہماری پارٹی میں نہیں ہوا؟ پیپلز پارٹی میں نہیں ہوا؟ یہ میڈم لاسٹ یہ 2 سال جو ہوتے ہیں، آپ ہسٹری دیکھ لیں پچھلی گورنمنٹوں کی. یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے ایک وارننگ دی تھی کہ ہم اسٹیٹ کے اندر ایک اسٹیٹ نہیں بننے دیں گے. آخری سالوں میں یہی ہوتا ہے. میاں نواز شریف کی حکومت تھی، لاسٹ 2 سال رہتے تھے، اس میں بھی یہی ہوا کہ جناب ڈان لیگس کی آ گئی. اب ان کی باری ہے. ان کے اوپر سے بھی تنگ آ گئے ہیں، جو ان کو لے کے آئے تھے نا پلانٹڈ پرائم منسٹر کو، وہ بھی ان سے تنگ آ چکے ہیں. یہ لاسٹ موقع ان کے لیے ہے. اے پی سی کا مقصد صرف یہ ہے فار دی بیسٹ انٹرسٹ آف پبلک
गुड गवर्नेंस कर लें, नहीं करेंगे तो हम ये अपने ऑप्शन खुले रखें और वहाँ हमारे साथ है और हम इनके खिलाफ ये करें। सब जाते जाते आपसे भी कमेंट लूंगी इसके ऊपर, बताइएगा कि अपोजिशन ने इतना ये जो हंगामा बर्पा किया हुआ है, ये क्यों किया हुआ है? क्यों नहीं ये चाहते हैं कि कोई इनके ऊपर चेक एंड बैलेंस होना चाहिए? क्यों ना इनको कोई पूछे? असल में मतलब ये है कि शायर कहता है कि हुए जिसके सबब बीमार उसी मीर क्या सादा हैं, हुए जिसके सबब बीमार उसी अवतार के लौंडे से दवा लेते हैं। ये जो क्राइसिस है, मतलब मैं बिला शक हिचकिचाहट के ये कह सकता हूँ, ये क्राइसिस पैदा किया हुआ मतलब है कि शरीफ फैमिली का है पाकिस्तान। अच्छा। ये जो चाहे आप मतलब अगर ह्यूज लेवल करप्शन, ह्यूज लॉसेस पाकिस्तान की इकोनॉमी में, ये जो फेटअप वाला मसला है, ये जब जिस वक्त हुआ उस दिन हमारे जो वजीर दाखिला को पेरिस में होना था और वो यहाँ लड़ मतलब है कि वो जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट है उसके बाहर एक पुलिस के सिपाही से लड़ रहा था कि मैं वजीर दाखिला हूँ, अंदर जाऊँगा। इन्होंने उस दिन कोताही की, मुजरिमाना गफलत की कि इनको पेरिस में होने के बजाय वो यहाँ थे। और पाकिस्तान के जो दोस्त थे उस वक्त, चाइना, सऊदी अरेबिया, मिडल ईस्ट के और ममालिक, वो जो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे थे कि पाकिस्तान के काज को, उन्होंने अपनी जो है सपोर्ट वापस ले ली, इसलिए पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में शामिल हुआ। अब पाकिस्तान के ऊपर और मैं ये समझता हूँ, और कोई हिचकिचाहट नहीं है कि ये फील कर रहे थे शरीफ फैमिली, बदकिस्मती है समझने के जो 3 मरतबा प्राइम मिनिस्टर रहा है उसकी पाकिस्तान से, हालांकि ये पाकिस्तान उसकी माँ है, मेरी भी माँ है, ऐसे लग रहा है कि जैसे ये पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट करवाना चाहते हैं। जो अपनी माँ का दोस्त नहीं हो सकता वो किसी का भी दोस्त नहीं होता। और इन्होंने ये एक मुजरमाना गफलत की और पाकिस्तान को मतलब ये रवैया इख्तियार किया और पाकिस्तान को आज ये देखने पड़े कि पाकिस्तान मुख्तलिफ किस्म के प्रॉब्लम, इकनॉमिक देख लें, आप कोई भी चीज़ देख लें, हर जगह मेजर सर्जरी की ज़रूरत है। अब माइनर जो है ना ऑपरेशन, ये वो चीज़ें आपको मतलब है कि उससे नहीं, मेजर सर्जरी की ज़रूरत है। तो आप ये रुकावटें तो आएंगी। देखें अब वो जैसे कि शाहिद भट्ट साहब ने कहा है कि ये जब कवानीन 2 जगह नहीं होने चाहिए, 2 किस्म के, 2 स्टैंडर्ड नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में ये होता रहा है कि शरीफ फैमिली तो ये बुनियाद एक मिनट सिर्फ पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग की ही डाली हुई है। जैसे मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने फेस किया था, मैं इसलिए कह रहा हूँ, शायद भट्ट साहब ने अभी वो हालात फेस नहीं किए, हमने अदालतों में फेस किया है, हमने जस्टिस कयूम को भी फेस किया है, ज़ियाउल हक के मार्शल्ला को भी। जब जस्टिस कयूम को ये कहा जाता था कि मियाँ साहब उस वक्त तक खुश नहीं होंगे कि जब तक आप उनको 10 साल की सजा नहीं देते। इस आज भी अगर आप देखें तो आपको क्या मॉनिटरिंग उसी, मैं तो वो कहता हूँ कि ये इमरान खान की हुकूमत ना है कि वो अकाउंटेबिलिटी पे कोई किस्म की उनकी मॉनिटरिंग नहीं है। आज भी वो ऐसे ही है जैसे वो तमाशाई के तौर पे वो देख रहे हैं। अगर मॉनिटरिंग होती, मैं वही कह रहा हूँ कि आप, वरना ये शहबाज शरीफ ये अंदर होता, वो 14 आदमी मॉडल टाउन में कत्ल हुए, बिल्कुल सारी दुनिया ने देखा मुआवजा, लेकिन आज तक उनकी इंक्वायरी नहीं हुई। शुगर कमीशन, एक सेकंड सिर्फ सर, शुगर कमीशन बना, उसके खिलाफ पीपल्स पार्टी भी गई, मुस्लिम लीग के लोग भी गए, तहरीक इंसाफ के लोग भी गए। इसलिए सबसे पहले अगर आपने मुल्क को बचाना है तो ये जो कार्टेल सिस्टम है इसको कमजोर करें और पॉलिटिकल पार्टी पर ये पाबंदी होनी चाहिए कि जो कारोबारी लोग हैं उनको कहें कि चाहे वह मेरे हों चाहे शायद भट्ट साहब कि ये कारोबार को अपना अलहदा रखें। जैसे कई अमेरिका में है कि जिस दिन कोई सेनेटर या सदर कोई पब्लिक ऑफिस में आता है उस दिन वो ट्रस्ट के पास कारोबार चला जाता है। कारोबार दूर, कारोबार को पहले आप सियासत से अलहदा करें। जब तक आप कारोबार को और सियासत को इकट्ठा रखेंगे तो ना डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन यहाँ मजबूत होंगे, ना यहाँ इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग होगी, ना मुल्क की सॉवरेनिटी मजबूत होगी। एदिल जी, मैं इसमें एक लास्ट कमेंट करूंगा कसूरी साहब के साथ, फिर आप इसको लास्ट मैं कर लूंगा। कसूरी साहब की बातें मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ, लेकिन कसूरी साहब मैं थोड़ा सा विद ड्यू अपॉलॉजाइज यही कहूँगा, कभी आप 85 में आपकी पार्टी ने सबसे बड़ी जो गलती की वो पीपल्स पार्टी ने ये की जिसका आज तक आप हम खमियाजा भुगत रहे हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी वाला तो मैच्योर पार्टी वही पार्टी थी। 85 में अगर ये कभी गलती ना करते कि हमने पार्टी बेसिस का जब इलेक्शन हो रहा था, उन्होंने नॉन वेटिव स्पीकर आया, इन्होंने बाइकआउट कर दिया। अब हुआ ये
وہ जिनकी बात बड़ी सच्ची है कि जब पॉलिटिशियन पीछे रह गए, नए लोग अंदर आ गए, कारोबारी लोग आ गए, फिर वो नॉन पॉलिटिकल सिस्टम डेवलप होता गया, आज तक वही चलता आ रहा है, जिसकी वजह से ये मुल्क में प्रॉब्लम आ रहे हैं। अगर पॉलिटिकल पार्टीज आज भी अपनी पुरानी गलतियों माजी को दोहराएं, उसका सबक सीख लें। अगर 85 में मैं कहता हूँ कभी पीपल्स पार्टी ये गलती ना करती, इलेक्शन में हिस्सा ना लेने की, हिस्सा लेती, तो आज ये जो लोग कारोबारी जिस तरह बैठे हुए हैं ना, बिजनेसमैन जो कानून अपने अपने शुगर वाले बनाते हैं, तो इंडोर्स करता, ये पार्टी की सबसे बड़ी गलती थी और जिसका खमियाजा आज तक हम भुगत रहे हैं। आज भी वही सिलसिला चल रहा है। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि आज भी जो हम कवानीन बनाएं, माजी का सबक सीखें। ये जो आप FATF की बात कर रहे हैं, कोई पार्टी इसमें नहीं है। पाकिस्तान को सब देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान का नाम हो, दुनिया में इमेज हमारा अच्छा हो, सब ग्रे लिस्ट से निकलना चाहते हैं और कुछ भी नहीं होगा। ये भी हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, ना पाकिस्तान को पहले कुछ हुआ है, ना आज होगा, लेकिन शाहिद भट्ट साहब, इसके लिए ऑपोजिशन को हुकूमत का साथ देना होगा, ना कि उनके मुखालिफ जाना होगा। लेकिन नाजरीन, देखने में आ रहा है कि ऑपोजिशन जो है वो हुकूमत के खिलाफ खासी मुतहरिक है, और अब देखना ये है कि ऑपोजिशन हुकूमत के लिए किस हद तक मुश्किलात पैदा करती है और किस हद तक कामयाब होती है। आज के प्रोग्राम से फ़िलहाल इतना ही, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा।